कर्नल साहब, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत, बरकत और सलामती हो। आपने कई अच्छी बातें की, वक्त नहीं कि सबका जवाब दूं, लेकिन 4 बातों का दूंगा। सबसे पहले आपने कहा कि मेरा मुसलमानों पे कर्ज है। आपके ऊपर कोई मुसलमान का कर्ज नहीं। अगर कोई मुसलमान ने आपकी जान बचाई, वो उसका फर्ज था। तो कोई मुसलमान का आपके ऊपर कर्ज नहीं है, उसका फर्ज था। कुरान मजीद में लिखा है, सूरह माइदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 32 में, अगर कोई भी इंसान किसी दूसरे इंसान की जान बचाता है, चाहे वो मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, वो सारी इंसानियत को बचा रहा है। तो कमरुद्दीन भाई ने अगर आपकी जान बचाई, अपना फर्ज किया, आपका उसके ऊपर कोई कर्ज नहीं है। वो उसका धर्म था, वो उसका फर्ज था। पॉइंट नंबर 2, आपने कहा कि पहले कम देवियां थी, 2-3, अभी सैकड़ों हैं। पहले 50 गणपति थे, अभी 5000 है। तो क्या हो रहा है? आपने गणपति की बात की, और पूना शहर आप जानते होंगे गणपति के मामले में सबसे अव्वल है। नहीं, दुख की बात यह होती है, सॉरी माफ करना, जैसे अगर लता मंगेशकर आके 25 लाख का हार या कुछ मुकुट बना देती है, मैं कहता हूं उससे एवरेज आदमी के मन पे क्या क्या गुजरती होगी। बिल्कुल सही। आप मीडिया की बात कर रहे हैं, पहले मैं गणपति की बात पूरी करूंगा, फिर आपकी मीडिया की बाकी 2 बातों पे आएंगे। अमिताभ बच्चन, लता मंगेशकर पे आऊंगा इंशाल्लाह। आप अगर जानते गणपति की हिस्ट्री, ये गणपति का मोर्चा किसने निकाला? सबसे पहले किसने? तिलक ने। बिल्कुल सही। क्यों निकाला? तिलक ने निकाला अंग्रेज को इस देश से भगाने के लिए। एक अच्छा मामला था। कहां से उसका आइडिया मिली, किधर से मिली, उसका जिक्र नहीं करेंगे हम। उसका मेन मकसद था अंग्रेज को इस देश से भगा देने का। मकसद पूरा हो गया, अंग्रेज तो भाग गए। तो मकसद था, एक चीज का फायदा उठाया, लोगों के जज्बात की वजह से अगर वो कामयाब हो गए, अल्हम्दुलिल्लाह, वो काम पूरा हो गया। अब जैसे आपने कहा, दूसरी बात, अमिताभ बच्चन चप्पल निकाल के मंदिर में जाता है, शूटिंग होते, लता मंगेशकर हाथ दे रही है। अगर अमिताभ बच्चन या लता मंगेशकर खुदा की सही इबादत करते, अल्हम्दुलिल्लाह, चाहे अमिताभ बच्चन हो, लता मंगेशकर हो, सही इबादत करते, तो मैं उनको कांग्रेचुलेट करता हूं। लेकिन अक्सर पिक्चर में सिर्फ दिखावट के लिए होता है, दिखावट के लिए गोली मारी जाती, ये होता है, वो होता है। तो अगर कोई दिखावट के लिए कर रहा है तो सही बात नहीं। और आप बिल्कुल सही कह रहे कि मीडिया ऐसा पावरफुल हो चुका है कि मीडिया आज आसानी से एक हीरो को विलन बना सकता है, विलन को हीरो बना सकता है, दिन को रात बना सकता है, रात को दिन बना सकता है, सफेद को काला बना सकता है, डे इनटू नाइट, ब्लैक इनटू व्हाइट, बहुत आसान है। और बिल्कुल सही कहते हैं। आपने कहा कि आप मेरी तकरीर सुनते हैं पीस टीवी पे, कई सालों से सुन रहे हैं, आपको अच्छा लगता है। और मीडिया अच्छी चीज भी है, बुरी चीज भी है। बुरे काम में बुरा फल मिलता है, अच्छे कामों में अच्छा फल मिलता है। 3 साल पहले जब मैं पूना में आया था, जब पीस टीवी नहीं था, आज जो आप देख रहे 10s of thousands, इसकी आधी पब्लिक भी नहीं थी, आधी पब्लिक भी नहीं थी। माशाअल्लाह, देखो झाड़ के उस पार, ये उधर, कितने लोग बारे में जानता नहीं हो, कितने हजारे में जानता नहीं हो। क्यों? मैं तो इंसान वही हूं, पीस टीवी के बदौलत। पीस टीवी, पीस टीवी मतलब अमन का टीवी चैनल। हमारा मकसद है कि अमन हासिल करें। हमारा मेन मकसद है कि इस दुनिया में अमन हासिल करें, क्योंकि इस्लाम आता है लव सलाम से। अफसोस की बात है, अफसोस की बात मैं कहता हूं कि अक्सर चैनल पे इमोडस्ट चीजें हैं। जो लोग अमन फैलाते हैं वो इस मीडिया का इस्तेमाल नहीं करते। आप देख रहे ये प्रोग्राम, इतने कैमरा, 12 कैमरा है, ये स्टेज है, ना मैं कोई हीरो हूं, ना मैं अमिताभ बच्चन हूं, ना लता मंगेशकर हूं। मैं तो एक आम मुसलमान हूं, अपने आप को मुजाहिद
کہتا ہوں مجاہد مطلب جو جہاد کرتا ہے، جہاد مطلب جد و جہد، جو میڈیا کہتے وہ مجاہد نہیں ہوں میں. آپ دیکھ رہے ہیں میرا مقصد ہے کہ یہ پیغام صرف یہاں اگر 25 یا 50 ہزار لوگ موجود ہیں وہ میرے لیے بہت سمال ہے. میں ہول سیل میں مانتا ہوں یہ کیمرہ کے ذریعے انشاءاللہ کروڑوں لوگ دیکھیں گے. اگر اللہ ہمیں مدد کرے گا اس طریقے سے ہم اور چینل پھیلائیں گے تاکہ سارے دنیا میں امن حاصل ہو. جب تک امن ہو ہم اپنا پیغام پھیلاتے جائیں گے. ہوپ دس آنسر دا کوشچن کرنل صاحب. جی بھائی، مائک نمبر 1 سے اگر کوئی سوال ہو تو کریں. نمستے، میرا نام رمیش بھنڈارے ہے اور میں پروفیشن سے ٹیچر ہوں. تو میں نے سنا ہے کہ محمد پیغمبر جی نے چاند کی طرف انگلی دکھا کر چاند کے 2 ٹکڑے کیے، لیکن ابھی فی الحال انسان چاند پہ جا کر آ چکا ہے. تو یہ سائنٹیفکلی پروو ہو چکا ہے؟ یہ جاننا چاہتا ہوں میں. بھائی صاحب نے مجھے نمستے کہا. قرآن کی آیت ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 86 میں. کوئی بھی آپ کو اگر وش کرتا ہے تو اس کو اور بہترین طریقے سے وش کرو، یا کم از کم اتنا. آپ نے کہا نمستے، میں آپ کو پھر سے نمستے نہیں کہہ سکتا ہوں. کیوں؟ نمستے کے معنی ہے کہ میں آپ کے آگے جھک رہا ہوں. ادم نممے مطلب آپ کے آگے جھک رہا ہوں. جھکنا صرف ہے ایشور کے سامنے. تو میں کہوں گا میرے آگے جھکنا حرام ہے، اس لیے میں کہوں گا السلام علیکم، آپ پہ سلامتی ہو. یہ سب سے بہترین طریقہ ہے. اسی لیے میں نمستے کا جواب نمستے، کیونکہ میں نمستے کے معنی جانتا ہوں. اکثر ہندو نمستے کے معنی جانتے بھی نہیں. نمستے آتا ہے ادم نممے سے. آپ میرے سب کچھ ہے، میں آپ کا سب کچھ نہیں ہوں. کچھ آپ کو ہدایت دے سکتا ہوں، ہدایت دینے والا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے. ہاں، تو اسی لیے میں نمستے کا جواب دوں گا السلام علیکم، اللہ کی سلامتی آپ پر ہو. آپ کا سوال تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم چاند کے 2 ٹکڑے کر چکے ہیں، انسان چاند پہ جا چکا ہے. تو سائنٹیفکلی یہ ثابت ہوا کہ نے چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے کہ نہیں. قرآن کی آیت شق القمر کی کئی حدیث ہے. ہم مانتے ہیں کہ یہ معجزہ تھا جو اللہ نے کیا. معجزہ کیا اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے. آج سائنٹیفک ریسرچ ہو چکا ہے اور کچھ ایسٹرونامرز جو فلکیات کے ماہر ہیں وہ کہتے ہیں کہ چاند پہ ایک فشر ہے. فشر مطلب ایک لکیر ہے. کیا ہے پتہ نہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ یہ لکیر شاید نشانی ہے جب اللہ کے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے شق القمر، قمر کے 2 ٹکڑے کیے تھے. ٹکڑے ہو گئے واپس ہو گئے. تو یہ فشر ہے. تو سائنٹیفکلی ایک فشر ہے. کیا ہے لوگ کو پتہ نہیں. تو میں کہتا ہوں انشاءاللہ وہ فشر وہی ہے جو اللہ کے رسول نے ٹکڑے کیے. لیکن آج اگر کوئی کہے گا کہ چاند کے ٹکڑے 2 ہو گئے اس لیے میں اسلام میں مانتا ہوں، شاید. لیکن آج دور معجزہ کا نہیں ہے، چمتکار کا نہیں. آج دور ہے سائنس کا. اور سب سے بڑا چمتکار جو آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے وہ ہے قرآن. سب سے بڑا چمتکار ہے. تو میں تقریر دی تھی سب سے پہلے بار پونا میں اسمبلی ہال میں، قرآن اور جدید سائنس. اس کے ذریعے پتا چلتا ہے کہ قرآن ہم ثابت کر سکتے، اللہ کی کتاب تب بھی ثابت کر سکتے تھے، آج بھی اور تا قیامت تک. تو یہ مین چمتکار ہے. کوئی بھی انسان پڑھے گا، اگر آپ کو عربی نے ترجمہ پڑھیے اور اگر صحیح نیت سے پڑھیں گے آپ کو اللہ تعالیٰ ہدایت ضرور دیں گا. ہدایت مطلب صحیح راستہ دکھانا. تو صحیح راستہ جو ہے وہ آخری کلام خدا کا وہ قرآن شریف. ہوپ ڈانس دا کوشچن.